बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रवायात में बयान किया जाता है कि जब करबला का ये मजलूम काफिला यजीद के दरबार में पेश किया गया तो यजीद की बीवी उम्मे मोहम्मद उस वक़्त अपनी कुछ सहेलियों के साथ बैठी हुई थी कि उसकी एक कनीज़ ने आकर बताया कि ए उम्मे मोहम्मद, यजीद के दरबार में एक अजीबो गरीब काफिला आया है जिसकी ख़वातीन के चेहरे झुके हुए हैं, आंखों में हया है और जिनके साथ एक मर्द है जो कि बहुत नूरानी शक्ल सूरत का मालिक है। जब करबला का काफिला इमाम ज़ैनुल आबिदीन और सैयदा ज़ैनब बिनते अली अलैहिस्सलाम की क़यादत में कैदियों की सूरत में यजीद के दरबार में पेश किया गया तो इस काफिले को देखने के लिए यजीद की बीवी भी दरबार में आई। जैसे ही वो दरबार में आई तो उसके सर से उसकी चादर उतर गई। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मोहतरम साथियों, आज की वीडियो में हम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और यजीद की बीवी का एक ऐसा वाक़या आपके सामने बयान करेंगे जिसको सुनकर आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साहबजादे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की फरासत और इनकी शराफत की गर्विदा हो जाएंगे। रवायात में बयान किया जाता है कि जब करबला का ये मजलूम काफिला यजीद के दरबार में पेश किया गया तो यजीद की बीवी उम्मे मोहम्मद उस वक़्त अपनी कुछ सहेलियों के साथ बैठी हुई थी कि उसकी एक कनीज़ ने आकर बताया कि ए उम्मे मोहम्मद, यजीद के दरबार में एक अजीबो गरीब काफिला आया है जिसकी ख़वातीन के चेहरे झुके हुए हैं, आंखों में हया है और जिनके साथ एक मर्द है जो कि बहुत नूरानी शक्ल सूरत का मालिक है। आओ इस काफिले को देखते हैं। रावी बयान करते हैं कि उम्मे मोहम्मद अपनी कनीज़ों के झुरमट में फ़ौरन यजीद के दरबार में पहुंची। जब वो वहां पहुंची तो उसने सैयदा ज़ैनब सलाम अलैहा और इनके साथ चंद और ख़वातीन और बच्चों को देखा जो कि सर झुकाए हुए बैठे हुए थे। उम्मे मोहम्मद ने पूछा, आप लोग कौन हैं और कहाँ से आए हैं? सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब ना दिया और अपनी आंखें झुकाए रखी। सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम इसको पहचान चुकी थी। ये उम्मे मोहम्मद सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम की सुतीली बेटी थी। सैयदा ज़ैनब के शौहर अब्दुल्ला बिन जाफ़िर जो कि हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु के बड़े भाई के साहबजादे थे। सैयदा ज़ैनब की शादी अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र के साथ हुई थी, लेकिन अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र ने सैयदा ज़ैनब को तलाक दे दी थी और अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र की एक और अहलिया से एक बेटी पैदा हुई थी जिसका नाम उम्मे मोहम्मद था और ये उम्मे मोहम्मद यजीद की ज़ौजियत में आ गई थी। इस लिहाज से सैयदा ज़ैनब की वो सौतेली बेटी थी और यजीद सैयदा ज़ैनब का दामाद था, लेकिन ये रिश्तेदारी बहुत ज़्यादा गहरी ना थी और सैयदा ज़ैनब के चेहरे के छुपे होने की वजह से वो सैयदा ज़ैनब को भी ना पहचान सकी। तो सैयदा ज़ैनब से दोबारा पूछने लगी, आपने बताया नहीं, आप लोग कौन हैं? हज़रत ज़ैनब ने कहा, हम मदीने से आए हैं। तो यजीद की बीवी कहने लगी कि मदीने में तो मेरे भी कुछ जानने वाले लोग रहते हैं, आप तमाम अहले मदीना को जानती हैं। सैयदा ज़ैनब ने कहा, तुम कौन से अहले मदीना की बात कर रही हो? तो वो कहने लगी, वहाँ मेरे आका इमाम अली अलैहिस्सलाम और इनके बच्चे, मैं इनके बारे में पूछना चाहती हूँ। सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम अपने वालिद गिरामी अली करमुल्लाह वजीहुल करीम का नाम सुन के आप दीदा हो गई और फरमाने लगी, हम वो घर छोड़ आए हैं और हम ही अली अलैहिस्सलाम की आल औलाद हैं। ये सुनना था कि यजीद की बीवी चीख मारती हुई उठ खड़ी हुई और कहने लगी, ये आपके साथ क्या हुआ है और आपके साथ ऐसा सलूक क्यों किया गया है? सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने उम्मे मोहम्मद को अपनी सारी दास्तान बताई तो वो रोने लगी और कहने लगी कि आप मेरे घर चलें, अगर आप मेरे घर ना आईं तो मैं भी आपके साथ यहीं पर बैठी रहूँगी। सैयदा ज़ैनब ने कहा कि यजीद बहुत बदबख्त और जालिम शख्स है, वह ज़रूर तुम्हारे साथ बदजुबानी करेगा। इलामा तालिब जोहरी लिखते हैं कि यजीद की बीवी इन पाक इज़्ज़तदार बीबियों को और इस काफ़िले को लेकर यजीद के दरबार में गई तो यजीद कुछ गैर मुल्की सफ़ीरों के साथ महवे गुफ्तगू था। यजीद की बीवी ने यजीद को मुखातिब करके कहा, क्या तुमने हुक्म दिया था कि अहले बैतुल अतहार के इस ख़ानदान पर जुल्म और सितम का पहाड़ तोड़ दो और इनके मर्दों को कत्ल करके इनके सरों को नेज़ों पर बुलंद करके मेरे पास लेकर आओ? क्या तुमने हुक्म दिया था
کہ اس پاک عزت دار گھروں کی خواتین کو قیدیوں کی صورت میں ان کو شہر شہر بے آبرو کر کے بے عزت کر کے میرے پاس لایا جائے۔ یزید اس وقت غیر ملکی سفیروں کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا۔ یزید کی بیوی غصے سے چلا رہی تھی کہ اس کے سر سے چادر اترنے لگی۔ اس وقت یزید کے دربار میں سیدہ زینب علیہ السلام، ان کی بہن ام کلثوم اور امام زین العابدین کے علاوہ امام حسین علیہ السلام کی 2 بیٹیاں سکینہ بنت حسین علیہ السلام اور اس کے علاوہ ایک اور بیٹی بھی موجود تھی۔ جب یزید کی بیوی کے سر سے چادر اتری اور اس کا سر ننگا ہوا تو یزید بھاگ کر اپنی بیوی کے سر کو چادر سے ڈھانپنے لگا، تو اس کی بیوی نے یزید کو پیچھے دھکیل دیا اور کہنے لگی، اب تجھے میری عزت اور غیرت کا خیال آیا ہے؟ میرے سر سے اتری چادر دیکھ کر تیری غیرت نے گوارا نہ کیا، لیکن رسول خدا کی بیٹیاں بغیر چادر کے تو نے بازاروں میں قیدیوں کی صورت میں جلوس کی صورت میں ان کو گھمایا اور ان کو پابندے سلاسل کیا تھا، تب تیری غیرت کہاں تھی؟ روایات میں آتا ہے کہ یزید کی بیوی نے یزید کو خوب ملامت کیا اور یزید کے دربار میں موجود سفیر بھی حیران رہ گئے۔ تو یزید کی بیوی نے وہاں پر کھل کر بتایا کہ یزید بدبخت نے اپنے ہی رسول کے خاندان کے ساتھ ظلم و ستم کیا ہے اور ان کو ناحق شہید کروا دیا ہے۔ محترم ساتھیوں، یہ ام محمد کون تھی؟ یہ سیدہ زینب علیہ السلام کی سوتیلی بیٹی تھی اور یہ یزید کے نکاح میں تھی۔ روایات میں ہے کہ جب یزید کی بیوی ام محمد کے سر سے اس کی چادر لڑکھڑائی تو امام زین العابدین اس دربار میں موجود تھے۔ آپ نے فوراً اپنی نگاہوں کو جھکا لیا اور آپ نے اس بڑے دربار میں یزید کو مخاطب کر کے فرمایا، اے یزید بدبخت، دیکھ تیری بیوی بھی اس بات کو جانتی ہے کہ خاندان اہل بیت الاطہار کی خواتین کی عزت کیا ہے۔ وہ ایک عورت ہے اور اس نے عورتوں کی عزت اور ان کے تقدس کے شعور کو اجاگر کیا ہے، اور تو نے بدبخت، تو نے امام حسین علیہ السلام کی بیٹیوں کو لونڈیاں بنانے کی بات کی، اور جب خود تیری بیوی کے سر سے چادر اتری تجھے غیرت یاد آ گئی۔ امام زین العابدین علیہ السلام نے بڑے دربار میں یزید کو رسوا کیا اور لوگوں کو بتایا کہ یزید بدبخت نے خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ظلم و زیادتیوں کا جو پہاڑ توڑے ہیں اس دربار میں ایک ایک شخص کو بتایا۔ جب غیر ملکی سفیروں نے یزید سے پوچھا کہ یہ کون ہے تو یزید نے بتایا کہ یہ امام حسین علیہ السلام کی اولاد ہے، تو وہ سفیر کہنے لگا کہ یزید ستیہ ناس وہ تیرا، تو نے اپنے رسول کی اولاد کو ہی تبت ریگستان میں ذبح کروا دیا اور ان کی عزت دار خواتین کے ساتھ یہ سلوک کر رہا ہے۔ یہ سننا تھا کہ یزید آگ بگولا ہو گیا اور یزید نے اس غیر ملکی سفیر کو بھی قتل کروا دیا اور امام زین العابدین اور سیدہ زینب علیہ السلام کی قیادت میں اس قافلے کو مدینہ منورہ واپس بھجوانے کے انتظامات کرنے شروع کر دیے، کیونکہ یزید کو ڈر تھا کہ لوگ میرے خلاف علم بغاوت بلند کر دیں گے۔ اب لوگوں کو حقیقت معلوم ہو چکی تھی کہ یہ کوئی باغی جماعت نہیں بلکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک اہل اولاد ہے، جس کا یزید بدبخت نے صرف اس لیے قتل عام کیا ہے کہ وہ یزید کی خلافت کے خلاف تھے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔